जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। आज हमारे साथ मौजूद है दाऊद, आपके हर दिल अजीज़, किसी तारुफ के मुताबिक एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट और टैरो कार्ड रीडिंग के तो बादशाह हैं। बड़ी ज़बरदस्त रिसर्च लेकर आए हैं। 2026 के लकी नामों के पहले हरूफ, गरीबी दूर, दौलतमंदी शुरू होने वाली है, लाइफ यकसर तब्दील होकर आ जाएगी। जो पिछले सालों में तकलीफ़ों में रहे हैं और गरीबी का रोना रोते रहे, इस दफ़ा देखें दाऊद जी ने उन सबको अल्लाह के हुक्म से अमीर कर देना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर? अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ी ज़बरदस्त कार्डों की बहार है, यही आप डॉलर में बदल दें सबके लिए, तो क्या चाहिए? सबसे पहले आपका शुक्रिया। आप तब्दीली किसे कहते हैं, मैं इस बात की तरफ सबसे पहले तवज्जो मबजूल करवाऊंगा। देखें, दो तरह की दुनिया है, दो तरह की ज़िंदगी है। एक वो ज़िंदगी जो आप बाहर की दुनिया में देखते हो, एक वो ज़िंदगी है जो आप अंदर की दुनिया में देखते हो। बाहर की दुनिया में जो दिखता है उसका शायद असर हो या ना हो, लेकिन जो आपकी अंदर की दुनिया है उसका असर बाहर की दुनिया पे पड़ता है। लोग समझते हैं कि बाहर के मामला या बाहर का माहौल का असर आपके ऊपर पड़ता है। मैं कहता नहीं, ऐसा होता नहीं है। देखो, सोचों का असर होता है, जो आप सोचते हो वो असर रखती है बात। और जो आप अंदर की दुनिया में सोचोगे, अगर आप पॉजिटिव सोचोगे, उसकी पॉजिटिविटी का असर आपके माहौल पे पड़ते हैं। लोग कहते हैं कि जी माहौल ही खराब है, हम क्या कुछ करें। मैं समझता हूं कि अगर आपने अंदर का माहौल ज्यादा पावरफुल है, ज्यादा एनर्जी वाला है, ज्यादा कामयाबी की तरफ लेकर जाता है। देखो, अंदर की दुनिया की हर जगह पे बात होती है। वो बाबा बुल्ले शाह ने क्या फरमाया था, रब ते तेरे अंदर वसदा, बाहर की बात नहीं हुई, अंदर वसदा। तो अंदर की दुनिया जो होती है ना, एक बड़ी दुनिया है, एक बड़ा करम है, एक बड़ा फैज, एक बड़ी रहमत है। मैं समझता हूँ कि अगर आप जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं, चाहे 2026 हो, 27 हो, 28 हो, 29 हो, 30 हो, अगर आपका रब्त, आपका ताल्लुक अपने रब के साथ मजबूत हो जाए तो फिर आपके लिए किसी चीज की थोड़ नहीं होती। और ये तल्लक कैसे मजबूत होता है? ये तल्लक मजबूत होता है किसी बुजुर्ग, किसी अल्लाह वाले की नजर से, उसकी शान से, उसकी बात मानने से, उसके जूतियों में बैठने से। और मैं समझता हूँ कि अहले बैत का फैज हो, बुजुर्गों की नजर हो, निगाहे मर्द मोमन हो या फैज औलिया हो, ये आपकी जिंदगियां बदल जाती हैं। मैंने अपनी एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी और पामिस्ट्री की दुनिया में दुआओं से लोगों की तकदीरें बदलती देखी हैं। मैंने लोगों के हालात को चेंज होते देखा है। मैं कैसे इस बात को ना मानूं कि एक मर्द मोमन ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ के सितारों की चाल चेंज कर सकता है। आपका यकीन, आपका पावर, आपका वजदान, आपका वजीफा, आपकी अल्लाह के साथ कुर्बत, ये आपकी जिंदगी को बदल के रख सकती है। आज की वीडियो बिलाशुबा आपने बहुत अच्छी बात की कि वो कौन से अल्फाबेट हैं जिनकी जिंदगियां बदलेंगी, जिनके कामों में एक चेंज आएगा। लेकिन अगर जो वजीफा, जो पढ़ाई, जो अमल मैं आपको बताऊंगा, इसके करने से ना सिर्फ आपकी जिंदगी में चेंज आएगा बल्कि आपकी जिंदगी एक कामयाबियों के सफर की तरफ गामजन हो जाएगी। देखो, मैं आपको बार बार यही कहता हूं कि जब भी आपने कोई पढ़ाई या वजीफा करना हो तो उसमें 4 ध्यान चलते हैं, जिसका बहुत ज्यादा जोर दिया जाता है बुजुर्गों की तरफ से। देखो, आप अल्लाह का ताला के साथ ताल्लुक बनाने चले हो तो आपको अल्लाह का ध्यान 100% चाहिए, 99.9% नहीं, 100%। और जो बंदा आपको वजीफा और पढ़ाई बता रहा है उसके ऊपर भी आपका यकीन, आपका इत्मीनान 100% चाहिए होता है। और कोई सच्ची मुच्ची अल्लाह का नेक बंदा निकल आया और अगर सच्ची मुच्ची उसके पीछे बुजुर्गों का फैज निकल हो गया तो फिर वारे न्यारे हो जाएंगे। और फिर जनाब वो पढ़ाई, वो जिक्र जो आपने पढ़ना है अपने काम के लिए, उसकी बड़ी अहमियत होती है। उसको जो आप पढ़ रहे हो, जो सिलेक्ट कर रहे हो, वो पढ़ाई है किस काम के लिए, आज की पढ़ाई की सिलेक्शन बताई जाएगी। और जो आपने काम सामने रखना है वो भी आपको लाजमी पता होना चाहिए। तो कामों की पढ़ाई भी बताई जाएगी और अल्फाबेट की एनर्जी भी बताई जाएगी। 2026 में वो कौन से अल्फाबेट हैं जिनकी जिंदगी में बूस्ट आ रहा है, जिनके काम चेंज हो रहे हैं। तो उन एनर्जीज में सबसे पहला अल्फाबेट है ए वाले। ए वालों की अल्फाबेट की जिंदगी, जिनका नाम ए से आलिया, अली से शुरू होता है, या लड़के हो, लड़कियां हो, मर्द, औरत, सारे, उनकी जिंदगी में 2026 में एक बहुत पॉजिटिव चेंज आएगा। आपके काम बड़े जबरदस्त तरीके से होंगे। कोई दोस्त आपको पैसा दे सकता है, अचानक बड़ी मदद आ जाएगी।
اس کے بعد ہے جناب ڈی والے. ڈی والوں کی بھی 2026 میں بہت اچھی پازیٹیو انرجی ہے, محبت ہے, پیار ہے, محبت کے ساتھ ساتھ عزت اور شہرت میں اضافہ, اور دنیا آپ سے پیار اور محبت کرے گی. اس کے بعد جناب جس کی سب سے بڑی زبردست انرجی ہے وہ ہے جناب ای والے. ای والوں کی 2026 کی اتنی زبردست اور پازیٹیو انرجی ہے کہ ان کے کام ایک بہت زبردست انرجی کے ساتھ آگے بڑھیں گے, اور بڑی کامیابیاں, اور جو اسے کہتے ہیں چھپڑ پھاڑ کے پیسے آنا, وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایسا معاملہ فیل ہوگا. اس کے بعد ہے جناب جی والے. جی والوں کی سن کی انرجی ہے, کامیابی ہے, پیسہ ہے, گھر ہے, گاڑی ہے. آپ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے, کہتے ہیں کہ ایک وہ پارس پتھر ہوتا ہے جو کسی سے بھی ملتا ہے اس کو سونا کر دیتا ہے, تو جی والوں کی ایسی پوزیشن ہو سکتی ہے 2026 میں. اس کے بعد ہے جناب ایچ والے. ایچ والوں اگر گھر خریدنا چاہتے ہیں, اپنے کاموں میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, اور پازیٹیو انرجی اگر آپ کو فیل ہوتی ہے, آپ کی روحانیت بڑھ جائے گی, آپ کے ماں باپ, آپ کے گھر, گاڑی, ہر چیز میں آپ کو بڑی زبردست مدد فیل ہوگی. اس کے بعد ہے ایم والے. کہتے ہیں جس کی روحانیت اچھی ہو جائے, اس کا اللہ سے تعلق اچھا ہو جائے, تو وہ پھر سارے کام اللہ سے کروا لیتا ہے. تو آپ کے پاس وہ وقت آن پہنچا ہے 2026 میں جس میں آپ کا تعلق اللہ سے اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ آپ کے کاموں میں ایک بڑا بوسٹ لگے گا اور آپ کامیابیاں سمیٹیں گے. اس کے بعد ہے جناب کیو والے. کیو والے اتنی زبردست پاورفل انرجی رکھتے ہیں, جیسے کہ جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ فرشتے آپ کی مدد کریں گے, کہ وہ کہتے ہیں نا جی یہاں پہ کہ فضائے بدر پیدا کر کے فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے, قطار اندر قطار اب بھی. تو آپ کا ماحول, آپ کی انوائرمنٹ اللہ سے تعلق والی اور کام کروانے والی اور دعاؤں کی قبولیت والی نظر آتی ہے. آپ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے چاہنے سے اپنے کاموں میں بوسٹ دیکھیں گے. اس کے بعد ہے جناب یو والے. یو والوں کی بھی بہت ہی زبردست پازیٹیو انرجی 2026 کی ہے. اپرچونٹیز ملے گی, کاموں میں مدد آئے گی. حاسدین بلا شبہ آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے, لیکن ان کی ایک بھی نہیں چلے گی, اور پھر بھی آپ کامیاب ہو جائیں گے. تو جناب یہ تھے 8 زوڈک سائن جن کی 2026 میں یکسر زندگی بدل سکتی ہے. بڑے فیصلے, بڑی مدد, بڑی نصرت اور بڑی کامیابیاں. اب وہ عمل بتانے جا رہا ہوں جو کہ آپ کو 2026 میں آپ کی زندگی بدل سکتا ہے, آپ کے حالات میں چینج لا سکتا ہے. میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ جن کی انرجی بتائی ہے وہ تو کریں ہی کریں, اور جن کی نہیں بتائی ہے وہ تو ضرور کریں, کیونکہ اگر آپ کو کچھ نہیں ملا تو اللہ کے چاہنے سے, دعاؤں سے, وقت سے پہلے اور مقدر سے زیادہ ملتا ہے. اور سورج کہتا ہے آپ جو چیز بھی مانگو, 2026 کہتا ہے کہ میں آپ کو عطا کروں گا. چاہے دعا مانگو, چاہے محنت کرو, چاہے ایفرٹ کرو, آپ کو آپ کی محنت کا صلہ ملے گا. اور رب کہتا ہے کہ اگر آپ مجھ سے دنیا میں مانگو گے تو میں اگر دنیا میں نہیں دوں گا تو آخرت میں تو ضرور نوازوں گا. عمل آپ کی خدمت میں ہے جناب, پیش کرنے جا رہا ہوں. 21 دن کا عمل ہے, بہت ہی زبردست مجرب ترین عمل ہے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور اس کے ساتھ ایک خاص پڑھائی پڑھنی ہے, یا بدیع العجائب الخیر یا بدیع. یہ عمل آپ کی زندگی بدل سکتا ہے, آپ کے کاموں میں بوسٹ لا سکتا ہے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ غائب کے خزانوں سے آپ کی مدد ہو, تو اس عمل کے کرنے سے آپ ڈھیروں کروڑوں روپیہ کما سکتے ہیں. قرض کی ادائیگی ہو, پیسہ حاصل کرنا ہو, اللہ کی مدد ہو, نصرت ہو, کامیابی ہو, کیا کچھ نہیں اس عمل سے لوگوں نے پایا. میں نے جس کو یہ وظیفہ بتایا ان کی زندگیاں بدل گئی ہیں. آپ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں, لیکن شرط وہی کہ ہمیں کمنٹس میں میسج کریں. اور جو نمبر چل رہا ہے اس نمبر کو, یہی میرا نمبر ہے, اس نمبر پہ رابطہ کر کے میسج کر سکتے ہیں. اس چینل پہ آپ جڑ سکتے ہیں. بہت سے لوگوں نے ہمارے اکاؤنٹس بے شمار بنا لیے ہیں. پتہ نہیں, آپ اگر میرے سے رابطہ کرتے ہیں تو میری آواز سن لیجئے گا, ایسے نہ کسی سے رابطہ کریے گا. ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں. بالکل ٹھیک, بہت بہت شکریہ. آپ نے تقریباً سب کو بتا دیا, اور یہ بھی بتا دیا کہ پڑھنا تو سب کو ہی فائدہ ہو جائے گا. اب دیکھنا, آپ نے ایک بات کی کہ دھیان کی, تو اکثر ہم نماز پڑھتے ہیں تو اس میں ہمارا ذہن جو ہے نا وہ کہیں ادھر ادھر ہوا آتا ہے. تو اس کے لیے مطلب کوئی بتا دیں کہ کیسے اس کو. دیکھیں, میں نے ایک کوشش کی تھی بڑی کہ دھیان کیسے ٹھیک ہو. تو میرا دھیان تو میری زندگی میں کوئی اللہ والا آیا تو اس نے ٹھیک کیا, کیونکہ دھیان ٹھیک کرنے کے لیے کسی نہ کسی انسان کی ضرورت پڑتی ہے. پوری توجہ اللہ کی طرف لو لگا. بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.